अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर वाफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी, सबसे पहले हम देखते हैं सूरत बकरा। लास्ट टाइम हमने काफी पीछे से भी रिवाइज किया था, सूरत फातिहा को भी रिवाइज किया था। जी, सूरत बकरा का नाम अल बकरा, क्या माना है इसका बकरा का? कोई बता सकता है मुझे, किसको कहते हैं बकरा? गाय को। गाय को कहते हैं। हाँ जी, इसका सूरत बकरा का ये नाम क्यों रखा गया? आपके ख्याल में क्यों रखा गया? बिकॉज सूरह बकरा ऐसी सूरत है जिसमें जितने भी वाक़यात हैं जैसे बनी इसराइल के या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश या शैतान का इनकार करना सजदे से, मीन्स बहुत से इसमें वाक़यात का ज़िक्र किया गया, लेकिन सिर्फ़ उनकी हिंट्स दी गई हैं। जैसे पिछड़े वाली आयत, पिछड़े वाले वाक़ये पे सिर्फ़ एक आयत है, लेकिन इसमें तफ़सील से ये गाय वाला वाक़या ज़िक्र किया गया है, जो बनी इसराइल को एक गाय ज़िबा करने का हुक्म हुआ था, तो उस पे ये नाम रखा गया है। हम्म, आमतौर पे सूरतों के नाम जो रखे जाते हैं वो उनमें कोई लफ्ज आता है तो उस पे उसका नाम रख दिया जाता है। ठीक है, ये इस तरह होता है। तो सूरत बकरा में एक तो बछड़े का जिक्र किया गया, और दूसरे एक गाय का वाकया जो कि उनको बनी इसराइल को ज़िबा करने के लिए कही गई थी, जो काफी तफसील से वाकया मिलता है, तो उसके निस्बत से उन्होंने इसका नाम बकरा रख दिया। तो इसी तरह जो बाकी भी सूरतों के नाम होते हैं वो इसी तरह उनमें कोई ऐसा नाम आ रहा होता है या कोई ऐसा लफ्ज आ रहा होता है और उसकी बेस पे उनका नाम रख दिया जाता है। अच्छा जी, सूरत बकरा में हमने सबसे पहले किन लोगों के बारे में पढ़ा? सूरत बकरा में हमने सबसे पहले ये हैंड किसने रेज किया हुआ जी? बड़ा लंबा सा नाम लिखा हुआ है जी। हैंड रेज हुआ हुआ है किसका? किसने हैंड रेज किया हुआ है? हैंड रेज। अच्छा जी, फातिमा अख्तर जी, फातिमा अख्तर, आपने हैंड किस लिए रेज किया हुआ है? अच्छा अच्छा, सही। हाँ जी, सूरत बकरा में हमने सबसे पहले कुछ लोगों के बारे में पढ़ा, दूसरी आयत में ही उनका जिक्र आ गया। ठीक है, वो कौन लोग हैं? वो कौन लोग हैं जिनके बारे में हमने सूरह बकरा में पढ़ा? मुत्तकीन कौन होते हैं जी? मुत्तकीन किसको कहेंगे हम? मुत्तकीन, मुत्तकी किसको कहते हैं? मुत्तकी का क्या मतलब है? सबसे पहले तो मुझे ये बताएंगे, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मुत्तकी? जो बचना चाह रहा है। ठीक है, मुत्तकी में जो बचना चाह रहा है किसी भी चीज से। हो सकता है वो गुनाह से बचना चाह रहा है, हो सकता है वो अल्लाह की नाराजगी से बचना चाह रहा है, हो सकता है वो जहन्नुम से बचना चाह रहा है। ठीक है, तो ये मुत्तकी होते हैं। अच्छा जी, मुत्तकी लोग जो हैं उनकी क्वालिटीज, मुत्तकी लोगों की क्वालिटीज क्या क्या बताई गई हैं यहाँ पे हमें? मुत्तकी लोगों की क्वालिटीज क्या क्या बताई गई हैं कि वो कैसे होते हैं मुत्तकी लोग? जी अतीका, आपने माइक अनम्यूट किया था। अतीका, आपका माइक तो अनम्यूट है लेकिन आपकी आवाज नहीं आ रही। हाँ जी, मुत्तकी लोग क्या है जी? अब ये देखिए आयत नंबर 3 में गैब पे ईमान लाते हैं, यानी वो
وہ چیز یا وہ ہستی یا جو جو بھی، جس کو ہماری 5 سینسز جو ہیں وہ اس کے بارے میں علم نہیں رکھ سکتی، ہماری 5 سینسز سے اسے نہیں، ہمیں مطلب نظر نہیں آ سکتا یا سنائی نہیں دے سکتا، یا کس کو میری آواز نہیں آ رہی جی؟ عتیقہ آپ کو میری آواز نہیں آ رہی؟ آپ کی آواز بیٹے نہیں آ رہی تھی مجھے، آپ کا مائک تو ان میوٹ تھا، اور کسی کو اگر میری آواز نہیں آ رہی ہے تو بتائیں۔ جی جی آپ بول رہی تھی، میں نے تبھی آپ کو بتایا کہ آپ کا مائک ان میوٹ تھا لیکن آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی، ٹھیک ہے؟ شاید میں بھی کچھ انٹرنیٹ کا پرابلم ہو، تو آپ یہ کیجئے کہ ایک دفعہ سائن آؤٹ کر کے پھر سائن ان کیجئے، ٹھیک ہے؟ جی، غیب پہ ایمان، پھر اس کے بعد نماز کو قائم کرنا، اور اللہ کے دیے ہوئے میں سے خرچ کرنا، نمبر یہ 3 ہو گئی۔ اس کے بعد کیا ہے جی؟ ایمان، کس پر ایمان؟ قرآن پر، اور قرآن سے پہلے جو بھی کتابیں اللہ تعالیٰ نے بھیجی ان پر ایمان لانا ہے، اور آخرت پر یقین۔ یہ کوالٹیز آ گئی متقی کی، اور ان کے بارے میں بتایا گیا کہ یہی لوگ جو ہیں، یعنی جن میں یہ کوالٹیز ہوں گی، اصل میں وہی کس پر ہیں؟ ہدایت پر ہیں، سیدھے راستے پر ہیں، اور پھر جو کہ وہ سیدھے راستے پر ہیں تو انہی کو کامیابی بھی ملے گی، صحیح ہے؟ اچھا، اب ہم لوگوں نے اس میں چیک کرنا ہے یہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یہ ہم انسانوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ ایک منٹ میں، جی بیٹے میں نے میوٹ کیا ہوا تھا، اس وجہ سے آواز نہیں آ رہی تھی، ٹھیک ہے؟ میں نے میوٹ کیا ہوا تھا اس لیے آواز نہیں آ رہی تھی۔ اچھا جی، یہ متقی ہو گئے ہمارے پاس۔ اچھا، ہم لوگوں کو یہ جو چیزیں قرآن میں بتائی جاتی ہے تو ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ ہم نے ان کو یہ چیک کرنا ہوتا ہے، اپنے اوپر اپلائی کرنا ہوتا ہے، ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ میرے اوپر کہاں پہ اپلائی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ کسی اور کے بارے میں بات نہیں کہ اللہ تعالیٰ کر رہے ہوتے، یہ ہمارے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایک ہمیں کیٹیگری اللہ تعالیٰ نے بتا دی متقی لوگوں کی، کہ متقی لوگ ایسے لوگ ہوتے ہیں، ان میں یہ کوالٹیز پائی جاتی ہیں۔ تو اب ہمیں یہ چیک کرنا ہے کہ کیا ہم متقی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر نہیں ہے تو ہمیں متقی بننا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے۔ کیوں کوشش کرنی چاہیے ہمیں متقی بننے کی؟ کوئی بتا سکتا ہے متقی بننے کی ہمیں؟ جی حرم، تاکہ میم جی ہم جنت میں جائیں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں، کیوں؟ کیونکہ دیکھیں نمبر 5 والی جو آیت ہے، اولئک علی ھدی من ربہم، اپنے رب کی طرف سے وہ لوگ ہدایت پر ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دے دی ہے۔ وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور وہی فلاح یعنی کامیابی پانے والے ہیں، سکسیسفل یہی لوگ ہوں گے، ٹھیک ہے؟
تو اگر یہ لوگ سکسیسفل ہوں گے، سکسیسفل مینس کیا سکسیس ہے آپ کے پاس؟ سکسیس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا، ہمیں آخرت میں جو ہے وہ کامیابی ملے گی، جنت ملے گی، جہنم سے ہمیں چھٹکارا مل جائے گا، یہ کامیابی ہے۔ تو ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا آپ کو کہ جس میں یہ کوالٹیز ہوں گی، یعنی جو متقی ہوں گے وہ سکسیسفل پیپل ہیں، وہی کامیاب ہوں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں متقی بننے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہم لوگ بھی کامیاب ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہے جی؟ اس کے بعد آ گیا دوسری کیٹیگری تھی۔ دوسری کیٹیگری کیا تھی؟ وہ لوگ تھے جو انکار کرتے ہیں، ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ کس کو؟ سچائی کو، حق کو، قرآن کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں، ایون کہ ان کو پتہ ہوتا ہے، ان کو یہ دل میں ان کے یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ صحیح ہے، یہ سچائی ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے کسی دنیاوی فائدے کے لیے اپنی تکبر میں آ کے اس چیز کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی ان کا ایٹیٹیوڈ، ان کا رویہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ نہیں جی بس میں نے نہیں ماننا۔ تو جب وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے نہیں ماننا، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ مہر، اور ان کی کانوں پہ اور دلوں پہ مہر کس وجہ سے لگتی ہے؟ ان کے اپنے رویے کی وجہ سے۔ جی حرم۔ جی میں یعنی جیسے ابو جہل نے کیا کہ اس کو سب کچھ پتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، لیکن پھر بھی ہوں اس کا جو کیا تھا وہ قریش بڑا تھا، قبیلہ قریش میں، ہوں اس وجہ سے اس نے اسلام۔ ہوں بالکل صحیح، بالکل صحیح بتایا۔ ابو جہل کی اگزامپل، ابو لہب کی اگزامپل۔ ابو لہب جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے، ان کے ساتھ بالکل رہتے تھے، مطلب ہمسائے بھی تھے ان کے، چچا تھے ان کے، جانتے تھے سب کچھ، لیکن پھر بھی ضد میں آ کے تو انہوں نے کہا کہ نہیں ماننا۔ تو جب ضد میں آ کے جب بندہ نہیں نہ مانتا تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ پھر اس کے اس رویے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ وہ اس کے کانوں اور دلوں پر اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے اس کے رویے کی وجہ سے۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ویسے ہی لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اب ہم نے یہ چیک کرنا ہے کہ کیا ہم تو یہ والا کام نہیں کر رہے کہ ہمارے سامنے کوئی سچ بیان کر رہا ہے، ہمارے سامنے کوئی شخص ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ چیز ٹھیک ہے، یہ سچ ہے اور یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے، لیکن ہم صرف اس وجہ سے کہ ہماری اس کے ساتھ نہیں بنتی، ہمیں وہ اچھا نہیں لگتا کوئی انسان، تو ہم اس طرح اس کو جو ہے ریجیکٹ کر دیتے ہیں، اس کی کہی ہوئی بات کو بھی ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ تو اب ہمیں چیک کرنا ہے کہ یہ والا کام ہم نے نہیں کرنا۔ اچھا جی، اب تیسرے لوگ ہمارے پاس کون سے آگے، جو کہ آیت نمبر 8 میں ہم لوگوں نے دیکھا تھا، ٹھیک ہے۔ آیت نمبر 8 میں ہمارے پاس کیا ہے جی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ۔ وَمِنَ النَّاسِ، اور کچھ لوگ ایسے ہیں، من یقولو جو کہتے ہیں، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وبالیوم الآخر اور یوم آخرت پر، وما ہم بمؤمنین لیکن حقیقت میں وہ مؤمن نہیں ہے۔ یعنی زبان سے تو وہ اظہار کرتے ہیں، زبان سے کہیں گے کہ ہاں ہم ایمان لائے ہیں، لیکن دل میں ان کے جو ہے نا وہ ایمان نہیں ہوتا، اصل میں وہ مومن نہیں ہوتے۔ یعنی یہاں پہ اب آپ کے پاس تیسری کیٹیگری آ گئی، تیسری ٹائپ کے لوگ اللہ تعالیٰ نے بتائے، ان کو ہم کیا کہیں گے؟ ان کو ہم کہیں گے منافق۔ منافق مین جس کے دل میں کچھ اور ہے اور زبان پہ کچھ اور ہے، ٹھیک ہے، صحیح۔ دل میں وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے ہم یہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور دل میں ہمارے جو ہے وہ چیز نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تیسری ٹائپ کے ہمارے پاس لوگ آ گئے، پہلی ٹائپ کے متقی، دوسری ٹائپ کے کفار، یعنی جو انکار کرتے ہیں، پتہ ہوتا ہے ان کو، سارا نالج ہوتا ہے ان کو، سب علم ہوتا ہے، یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ سچ ہے، لیکن اس کے باوجود اپنے کسی دنیاوی فائدے کے لیے، پیسے کے لیے، عہدے کے لیے تکبر کرتے ہوئے وہ انکار کر دیتے ہیں۔ اور پھر اب یہ تیسری ٹائپ کے لوگ آئے ہیں کہ جو منہ پہ تو کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، ہم مانتے ہیں آخرت کے دن کو، لیکن اندر دل ہی دل میں وہ انکار کرتے ہیں اس چیز کا۔ تو یہ تیسری ٹائپ کے ہیں۔ اب ہم لوگوں نے چیک کرنا ہے
ठीक है, कि हम खुदा ना खास्ता कहीं आखिरी वाली दो कैटेगरीज में से तो नहीं है। हमने किस कैटेगरी में जाना है? हमने मुत्तकीन की कैटेगरी में जाना है। और मुत्तकीन की कैटेगरी में क्यों जाना है? क्योंकि अल्लाह ताला ने बता दिया है कि वो सक्सेसफुल लोग हैं, वही कामयाब होंगे। चलें जी, आज ये हम इसका इतना ही करते हैं। कल इंशाल्लाह हम आगे लेके चलेंगे इसको। अच्छा जी, अब हम ऐसा करते हैं कि एक हम छोटा सा क्विज खेल लेते हैं। हमारे पास थोड़ा सा टाइम जो बचा है उसमें हम एक क्विज करते हैं। क्विज हम कौन सा वाला करते हैं? हमारा क्विज रहता है, साउंड्स वाला भी रहता है, गेस द एनिमल साउंड। ये वाला आज हम करते हैं। अच्छा जी। लास्ट टाइम हमने यहाँ तक किया था जी, वुड पेकर, जिसमें हमने गेस किया था। ठीक है, चलें इसको अब मैं प्ले करने लगी हूँ। नेक्स्ट साउंड आपने गौर से सुननी है और फिर बताना है कि कौन सा एनिमल है जिसकी ये आवाज है। हाँ जी फातिमा। पिग टाइप की लग रही थी। किसकी बेटे? पिग। पिग की, अच्छा। अस्मा, आप बताएंगी, आपको समझ आया कि नहीं? नहीं समझ आई। अच्छा चलें ठीक है। अच्छा जी, चलें देखते हैं कि क्या है। हम्म, बिल्कुल सही, पिग की आवाज थी। हाँ जी समझ आई, ये दोबारा से प्ले करती हूँ, ठहरे। आवाज कुछ अजीब सी थी, मुझे भी नहीं पता चला। दोबारा से इसको प्ले करते हैं।
नहीं समझ आई, मुझे भी वैसे समझ नहीं आई कि ये किसकी आवाज है, एनिमल की। चले देख लेते हैं। ये सील की आवाज थी, सील। ठीक है, चलें जी आगे देखते हैं। नेक्स्ट साउंड। जी फातिमा। मुर्गा या मुर्गी? मुर्गी, मुर्गी की आवाज। मुझे भी मुर्गी की आवाज ही लगी है। अच्छा जी, चलें देखते हैं। जी बिल्कुल सही, मुर्गी की आवाज। चलें जी, नेक्स्ट साउंड। जी फातिमा। परिंदों की। परिंदों की, हाँ मुझे भी ऐसे लगा, परिंदों की आवाज, या मे बी जैसे अक्सर मंकीज भी ढेर सारे अगर इकट्ठे हुए तो कुछ उनकी भी आवाज इस तरह की होती है, लेकिन मुझे परिंदों की लगी है जी अस्मा। मंकी की। मॉन्की की, हाँ मुझे भी ये लगा कि जैसे मॉन्की, लेकिन मॉन्की की भी लग रही है, परिंदों की भी लग रही है। जैसे छोटे छोटे परिंदे ढेर सारे जमा हुए हों तो वो भी, जैसे तोते होते हैं ना, छोटे तोते, और वो जमा हुए हों तो उनकी आवाज इस तरह की होती है। चलें देखते हैं कौन किसकी आवाज थी ये। हम्म ये छोटे वाले जो पैरट्स होते हैं, वो छोटे से साइज के होते हैं, जिनको ऑस्ट्रेलियन पैरट्स भी बोलते हैं। तो उनकी, जैसे होते हैं ना इकट्ठे ढेर सारे हो ना, तो वो भी इसी तरह शोर मचाते हैं। और इसी तरह जो मंकीज होते हैं वो भी इसी तरह शोर मचाते हैं, तो कुछ इनकी आवाजें जो है दोनों की मिलती जुलती हैं। चलें जी, नेक्स्ट। ये नहीं समझ आया किसी को भी। ये तो ऐसे लग रहा है जैसे कोई सोते हुए में खराटे ले रहा हो, है ना? ऐसे जैसे कोई सो रहा हो और साथ साथ खराटे ले रहा हो ना, स्नीजिंग कर रहा हो, है ना? तो मुझे तो ऐसे ही लग रहा था। पता नहीं अब ये किस चीज की है, और तो मुझे नहीं समझ आई किसी की, और किसकी हो सकती है। चलें देखते हैं। हाँ जी, ये है कोआला। कोआला, इसको कोआला बियर भी बोलते हैं। कोआला बियर जो है वो कहाँ पे पाया जाता है, पता है कुछ? किसी को, दोनों को पता है आप में से? चलें फातिमा अख्तर बस कर दें, आपने बहुत हंस लिया है। कोआला बियर जो है वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है ये, ठीक है ना? इसको कोआला बियर बोलते हैं। बियर की तरह कुछ थोड़ा सा होता है, लेकिन ये ज्यादातर कहाँ रहता है, दरख्तों वगैरह पे रहता है, जैसे मंकीज की तरह से मंकी रहते हैं ना दरख्तों पे, उस तरह। चलें जी लास्ट वाला देखते हैं। दोबारा सुनते हैं।
नहीं पता चला, मुझे भी वैसे नहीं पता चला कि क्या है ये। हम्म। रैट। रैट की आवाज सुनी तो हुई है, लेकिन थोड़ी सी डिफरेंट होती है। चले जी, यहाँ पे हमारा ये वाला क्विज तो हो गया एंड। ठीक है, तो अब हम अपनी क्लास जो है उसको भी एंड करते हैं। क्लास हमारी वैसे भी खत्म होने वाली है, टाइम हमारा खत्म होने वाला है। तो फिर इंशाल्लाह हम कल अब जो है वो करेंगे स्टार्ट अपना सूरत बकरा का मजीद पार्ट। और आगे फिर जो है वो हम लोगों ने जो कल स्टार्ट किया था एक बड़ा मज़े का एक क्विज, वो फिर हम उसको कंटिन्यू करेंगे जिसमें सिचुएशंस नहीं हुई थी। और उन सिचुएशंस के बारे में आपने उसको सॉल्व करना था आपने, कि अगर आप ऐसी सिचुएशन में होते तो फिर आप क्या करते, आपने सोल्यूशन देना था। ठीक है जी, तो यहाँ पे हम खत्म करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।